बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स और ऐसी खबरें हैं कि जिनको जानकर आप एक मर्तबा हैरान हो जाएंगे। उससे ख़बर कुछ यूँ है कि पाक भारत हालिया जो कशीदगी हुई है उसमें भारत को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। वो किस ज़मन में नुकसान हुआ है, कितने डॉलर का नुकसान हुआ है, कितने अरब डॉलर्स का जो है ये नुकसान हुआ है, ये आज आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आपको बताएंगे कि किस तरह भारत जो है वो एक दुनिया में बड़ी कामयाबी हासिल करने के बिल्कुल करीब था, लेकिन अब जो है भारत का वो ख्वाब पूरा नहीं हो सकेगा। बड़ी अहम डेवलपमेंट है। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। जनाब को थोड़ा सा पहले हम लोग पस मंज़र आपको इसका बता देते हैं कि सीन कुछ ऐसे है। भारत दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत बनने जा रहा था। आज से कुछ अर्सा पहले तक जो है वो ये खबरें आलमी मीडिया के ऊपर भी थी कि भारत के अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा सरमायाकार जो है वो इंटरेस्ट ले रहे हैं। भारत के अंदर बड़े पैमाने पर जो है वो सरमायाकारी आ रही है, जिसके बाद जो है वो भारत की इकोनॉमी एकदम बूस्ट कर जाएगी और भारत चीन और अमेरिका के बाद जो है वो दुनिया की एक तीसरी बड़ी इकोनॉमी बनकर उभरेगा। भारत के ये तमाम ख्वाब चकनाचूर हो गए हैं इस एक खबर के बाद। जो खबर आज हम आपके लिए लेके आए हैं, इस एक खबर के बाद भारत के तमाम ख्वाब कैसे चकनाचूर हुए हैं, क्या हुआ है, ये आपके साथ डिटेल शेयर करते हैं। हुआ यूं है कि भारत में आलमी सरमायाकारी 96% तक गिर गई है। यानी जो दुनिया का सरमायाकार था, जो भारत के अंदर सरमायाकारी करने जा रहा था, उसमें से 96% वो सरमायाकारी जो है वो भारत के हाथ से चली गई है। कितना बड़ा नुकसान हुआ है ये अब आपको रुपयों में बताते हैं। 10 अरब डॉलर की भारत की सालाना जो है वो सरमायाकारी है, जो बाहर से इन्वेस्टर्स जो हैं वो पूरी दुनिया से भारत के अंदर सरमायाकारी करते हैं 10 अरब डॉलर्स की। हालिया रिपोर्ट के मुताबिक पाक भारत कशीदगी के बाद, भारत को शिकस्त होने के बाद यही फिगर जो है वो 30 करोड़ डॉलर तक आ गया है। यानी कहां 10 अरब डॉलर, कहां पे सिर्फ 30 करोड़ डॉलर। इतना बड़ा नुकसान हुआ है भारत को इस जंग में हारने के बाद और पाकिस्तान से पंगा लेने के बाद। ये एक भारत के लिए बहुत बड़ी खबर है। भारत का दुनिया की तीसरी बड़ी इकोनॉमी बनने का जो ख्वाब था वो एक तो चकनाचूर हो गया है। दूसरे नंबर पर अब उनका जो भी बाहर का सरमायाकार है उसका एतमाद जीतने के लिए भारत को कम अज कम जो है वो अगली 2 दहाइयां दरकार होंगी मजीद। फिर भी अगर भारत जो है कोई इस तरह का एडवेंचर ना करे, अब सोचें कि मोदी सरकार को पाकिस्तान के खिलाफ ये एडवेंचर कितना महंगा पड़ा है। कितना महंगा पड़ा है कि आपकी बैरूनी सरमायाकारी जो है वो 10 अरब डॉलर से गिर के 30 करोड़ डॉलर तक जो है वो रह गई है। हुआ ये है कि दुनिया के जो बड़े बड़े सरमायाकार थे उन्होंने भारत के ऊपर जो है वो ये कहकर वहाँ से अपनी सरमायाकारी जो है वो बाहर निकाल ली कि भारत एक महफूज खित्ता नहीं है। भारत लोगों के साथ पंगे लेता है। भारत का पाकिस्तान के साथ पंगा चल रहा है। भारत ने जो है वो चाइना के मामलात के अंदर टांगें अड़ाई हुई हैं। तो ये किसी भी सूरत महफूज खित्ता नहीं है। इस वजह से हम लोग यहाँ पर अपनी सरमायाकारी को रिस्क में नहीं डाल सकते। बहुत बड़ी खबर है। यानी भारत का जो बैरूनी सरमायाकार था वो ही वापस चला गया। अब भारत में सरमाया, और इसकी जिंदा मिसाल मैं आपको दूं। डोनाल्ड ट्रंप ने 2 नहीं 3 दफा एप्पल के सीईओ को यह कहा है कि अगर एप्पल की फैक्ट्री जो है वो भारत में लगी तो एक तो मैं तुमसे नाराज हो जाऊंगा, दूसरा ये कि मैं टैरिफ आयद कर दूंगा। अगर भारत के अंदर आपने एप्पल की फैक्ट्री लगाई तो मैं भारत के ऊपर टैरिफ लगा दूंगा। इस वजह से भी दुनिया डर गई है।
ٹرمپ کے اس بیان نے بھی بھارت کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس بیان کی وجہ سے عالمی سرمایہ کار جو ہیں انہوں نے دیکھا کہ ٹرمپ نے بھی اب بھارت کا ساتھ چھوڑ دیا ہے, اور ٹرمپ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ بھارت کے اندر نہ ایپل سرمایہ کاری کرے گا, نہ کوئی اور امریکی کمپنی سرمایہ کاری کرے گی, وہ ساری سرمایہ کاری جو ہے وہ امریکہ کے اندر ہوگی. تو اب وہ سارا سرمایہ کار جو ہے وہ امریکہ کے اندر اپنی سرمایہ کاری کرے گا, اور بھارت جو ہے وہ گیا, ختم, ٹاٹا, بائے بائے. یہ ہے آپ کو نقصان جو آپ ایویں بیٹھے بٹھائے جو ہے وہ آپ لوگوں سے پنگا لینا شروع کر دیتے ہیں. آپ کے پاس مانا کہ آپ کے پاس پیسہ ہے, مانا کہ آپ کے پاس ڈیفنس بجٹ ہے, مانا کہ آپ کے پاس جدید ترین سو کالڈ رافیل ہیں, ٹھیک ہے, لیکن آپ کسی دوسرے ملک کو کس طرح انڈر ایسٹیمیٹ کر سکتے ہیں؟ چاہے وہ آپ سے آبادی میں چھوٹا ہے, چاہے وہ آپ سے بجٹ میں کم ہے, چاہے وہ آپ سے رقبے کے لحاظ سے چھوٹا ہے, لیکن آپ دوسرے ملک کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کر سکتے. کیا پتا کہ وہ اپنے اندر کتنی طاقت لیے کھڑا ہے. اور یہ بات آپ کو 9 اور 10 مئی کو پاک فضائیہ نے بخوبی سمجھا دی ہے. اگر آپ کو سمجھ آ جائے تو آپ نے اس جنگ میں صرف اور صرف جنگ نہیں ہاری. آپ نے کون کون سی چیزیں ہاری ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. نمبر 1, اس جنگ میں آپ نے پوری دنیا کے سامنے اپنا وقار ہارا. اس جنگ میں آپ نے اپنے رافیل طیارے اربوں ڈالر کی جو انویسٹمنٹ تھی وہ ہاری. نمبر 3, آپ نے بیرونی سرمایہ کار اپنا ہارا. اب آئندہ آنے والے الیکشن جو ہیں مودی سرکار وہ بھی ہار جائے گی, صرف اور صرف اس ایک ایڈونچر کی وجہ سے. آپ کو کیا سوجی تھی کہ آپ بیٹھے بٹھائے پاکستان کے اوپر حملہ کر دیں اور پاکستان کو یہ سمجھیں کہ پاکستان آگے سے جواب نہیں دے گا اور پاکستان کے اوپر آپ قبضہ کر لیں گے, ایک نیو نارمل بنائیں گے کہ آئندہ جو بھی بات آپ کریں گے پاکستان اس سر تسلیم خم اس کو اس کے آگے کر دے گا. ایسا پاسبل نہیں ہے. آج کل کی جدید دنیا میں ایسا پاسبل نہیں ہے. یہ آپ کی غلط سوچ ہے, یہ آپ کی چھوٹی سوچ ہے, اور 90s سے بھی پہلے کی سوچ ہے جو مودی جناب جو ہیں وہ لے کے چل رہے ہیں کہ آپ کسی ملک کے اوپر حملہ کریں گے, وہ آپ کو جواب نہیں دے گا, آپ جیت جائیں گے اور آپ اپنی عوام کے سامنے آ کے اس حملے کی بیس کے اوپر جو ہے وہ ووٹ مانگیں گے. ایسا نہیں ہوتا, اور نہ ہی یہ ایسا آئندہ آنے والے کچھ عرصے تک ہو سکتا ہے, خاص طور پر آپ کے ساتھ. کیوں؟ کیونکہ آپ نے اپنا تشخص, آپ نے اپنا وقار جو ہے وہ تباہ کر دیا ہے. آپ کے پاس کچھ نہیں ہے دنیا کو دکھانے کے لیے. عالمی سرمایہ کار بھاگ گیا, فرانسیسی رافیل کمپنی آپ سے بھاگ رہی ہے, ٹھیک ہے, کوئی اور ملک جو ہے وہ آپ کے ساتھ کوئی بھی دفاعی معاہدہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. بنگلہ دیش نے آپ کے ساتھ اپنا دفاعی معاہدہ جو ہے وہ ختم کر دیا. آپ کی کارکردگی کو دیکھ کے, آپ کی فوج کی کارکردگی کو دیکھ کے بنگلہ دیش نے آپ کے ساتھ دفاعی معاہدہ ختم کر دیا ہے. آپ نے انڈونیشیا کو تجسس میں ڈال دیا ہے, وہ ششوپنج کا شکار ہے کہ اب ہم فرانسیسی رافیل خریدیں یا نہ خریدیں. آپ نے فرانس کی رافیل بنانے والی کمپنی ڈیسالٹ ایویشن کو جو ہے وہ آپ نے ڈیفالٹ کر دیا ہے, ڈیسالٹ کو آپ نے ڈیفالٹ کر دیا ہے. یہ آپ نے کیا ہے, اور اس کے پیچھے آپ کی صرف اور صرف ایک ہی سوچ جو تھی وہ تھی کہ کسی طریقے سے آپ اگلا الیکشن جیت جائیں, لیکن اب وہ شاید آپ کے لیے پاسبل نہیں ہو سکے گا. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.